अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? खुश है? आपको मेरा बहुत बहुत सलाम हो। कल इतवार है और आप छुट्टी मनाएंगे, बच्चों के साथ रहेंगे, बच्चों को खिलाएं पिलाएंगे। तो किसी दिन इंशाल्लाह एक प्रोग्राम ऐसा बनाऊंगा कि आप छुट्टी कैसे गुजारते हैं और मैं छुट्टी कैसे गुजारता हूँ, इसके ऊपर भी बनाएंगे। हम आपस में, चूँकि हमारी दोस्ती हो गई है, तो हम चाहते हैं कि हमारे एक दूसरे को थोड़े फैमिली का तारुफ भी हो और ताल्लुकात भी हो। तो बात यह है कि आज सर मैं ये एक वीडियो आपके सामने बनाने लगा हूँ कि पाकिस्तान से लेकर वाया मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया तक पाकिस्तान की बदनामी। पाकिस्तान से लेके वाया मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया तक पाकिस्तान की बदनामी। ये दोस्तों, आपको पता है कि हमारे जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बनने से पहले जो नारे और स्लोगन लेके आए हैं, उसमें एक स्लोगन और नारा लेके आए थे, हरा पासपोर्ट। हरे पासपोर्ट की कदर ये जो लोग बैरून मुल्क के रह रहे हैं उनके लिए भी मैं ये बना रहा हूँ कि इमरान खान ने ये वादा किया था कि हरा पासपोर्ट जो है ना, ग्रीन पासपोर्ट, हमारा पाकिस्तान का ग्रीन पासपोर्ट है। एक तो ग्रीन कार्ड होता है ना, हमारे पासपोर्ट का कलर ग्रीन है और इसलिए हम इसको हरा पासपोर्ट या अंग्रेज़ी में ग्रीन पासपोर्ट कहते हैं। तो ग्रीन पासपोर्ट की इमरान खान ने कहा कि जब मेरी हुकूमत आएगी तो हरे पासपोर्ट को लोग दो हाथों से सलाम करेंगे, जैसे मैं आपको सलाम करता हूँ। और आप जिधर जाएंगे, इधर जाएंगे, उधर जाएंगे, आपको हर जगह इज्जत होगी। इज्जत, अब कोई इज्जत नहीं है। तो फ़ॉरेन के जो लोग थे वो बड़े हैरान होते थे कि यार ये इमरान खान वाकई जो है ना, क्योंकि बातें तो सर वो तकरीरों वाली सरकार है, बातें तो आप भी उसे कोई तकरीर अंदर भी जो करेगा तो उससे देखने लगे वो किस तरह की करेगा। कोई शर्मिंदगी नहीं, कोई एहसास नहीं कि इतनी महंगाई हो गई है, सारा कुछ हो गया है, और उन्होंने उसी तरह तकरीर करनी है जैसे कुछ हुआ ही नहीं। तो हरे पासपोर्ट की कहानी दोस्तों मैं बताऊं, अभी जो ताज़ा तरीन सर्वे आया है कुछ अर्सा पहले वो एक कंपनी है, उसका नाम है हेनले पासपोर्ट रैंकिंग कंपनी। हेनले पासपोर्ट रैंकिंग कंपनी, वो हर मुल्क की जो है ना वो पासपोर्ट की रैंक बताती है कि अब आपका पासपोर्ट 1 नंबर पे है, 2 नंबर पे है, 3 नंबर पे है। और जब ये चीज़ वो बनाती है ना तो उसमें वो देखती है कि आपको वीज़ा के हसूल में कितनी आसानी होती है, फिर उस मुल्क में आप जाते हैं तो आपको सैर कहाँ कहाँ ईज़िली आप करते हैं, आपको कौन कौन सी सहूलतें दी जाती हैं, और लोग कितना आना पसंद करते हैं। ये सारी चीज़ें मिला के ना फिर एक पासपोर्ट का वो नंबर बताते हैं हेनले कंपनी वाले। हेनले, HANELY, हेनले कंपनी वाले। अब दोस्तों, जो ताज़ा तरीन हेनले कंपनी की आई है ना सर्वे, अफसोस की बात है, जैसे और मसलों में पाकिस्तान पीछे गया है ना, तो पासपोर्ट रैंकिंग में भी पाकिस्तान 2 नंबर और पीछे चला गया है। मैं आपको बताऊं कि टोटल इस वक्त जो पासपोर्ट वाले मुल्क हैं ना 109 है, 109 टोटल, ठीक है। जिसमें आप हम कहते हैं कि जी नॉर्वे का नंबर 1 पासपोर्ट है, उसके बाद स्विट्ज़रलैंड का नंबर 2 पे है, UK का नंबर 3 पे है, अमेरिका का 4 पे है, ऑस्ट्रेलिया का 5 पे, इस तरह करके वो रैंकिंग बनाते हैं। इस तरह है नहीं, मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ। तो पाकिस्तान की जो रैंकिंग पोजीशन 2 नंबर और गिर के 106 हो गई है, और टोटल कितने मुल्क हैं? 109। यकीन करें, बड़े ही दुख वाली बात है। पहले भी दुख वाली बात थी, लेकिन इसने, इमरान खान ने तो नारा लगाया था कि जब मैं आऊँगा तो पता नहीं क्या से क्या हो जाएगा। पासपोर्ट लोगों ने ये समझ लिया था, फॉरेनर्स जो हमारे हैं, फॉरेनर्स लोग, कि हमें शायद उसकी बुनियाद पे सिटीजनशिप मिलना शुरू हो जाएगी। इसलिए इमरान खान को कहते हैं ना कि फ़ॉरेन से ज़्यादा फॉरेनर जो हमारे हैं ना, पाकिस्तानी जो बाहर रहते हैं, वो इमरान खान को ज़्यादा चाहते हैं, ये कहते थे, क्योंकि इमरान खान बयान ही ऐसे देता था। अब 2 रैंकिंग नीचे होके 106 पे आ गई है, और अल्लाह ना करे खाकम बदाहन कि जनाब ये हम आखिरी 109 पे भी आ जाए। वैसे
جو روپے کی قدر و قیمت میں نا وہ ہم 109 پہ ہیں. آپ کو پتہ نا یہ افغانستان بھی ہم سے آگے نکل آیا ہے کرنسی کے حساب سے. اس کے جو 81 افغانی لیں نا 81 افغانی تو ان کو $1 ملتا ہے، اور ہم 155 لیں تو ہمیں $1 ملتا ہے. تقریباً ڈبل جو ہے نا فرق پڑ گیا ہے. تو یہ کہانی جو میں آپ کو سٹوری سنانے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے وزیر وہ جو ہے نا سعید مراد صاحب، اس کے والد صاحب آسٹریلیا گئے، اور آسٹریلیا جا کے وہاں گرفتار ہو گئے ایئرپورٹ پہ، سڈنی کے ایئرپورٹ پہ گرفتار ہو گئے، اور ابھی تک گرفتار ہیں. یہ ہفتہ ہو گیا ابھی تک گرفتار ہیں. اور وجہ کیا ہوئی ہے؟ اب مراد سعید آپ دیکھیں کہ وہ بھی تقریباً 30-35 سال کا وہ ہے، تو اس کا والد جو 65-70 سال کا تھا وہ سٹوڈنٹ ویزے پہ وہاں گیا ہے. پتہ نہیں اس کے کیا مقاصد تھے. وہ جناب ادھر سے ہوتا ہوا، ملیشیا سے ہوتا ہوا، سڈنی ایئرپورٹ پہ جب پہنچا انہوں نے اس کے کاغذات کی چیک کیے تو وہ سارے فیک کاغذات تھے، نمبر 2 کاغذات تھے. کوئی اسٹوڈنٹ نہیں تھے، کہیں کوئی ایڈمیشن نہیں تھا، تو انہوں نے ان کو گرفتار کر لیا وہاں پہ، اور ابھی تک گرفتار ہیں، اور ان کی رابطہ بھی نہیں ہو رہا، اس کے والد صاحب سے رابطہ بھی نہیں ہو رہا. تو اس طرح ہماری اتنی بڑی بدنامی ہوئی ہے. تو وایا ملیشیا جو میں نے بدنامی آپ کو بتائی ہے نا، وہ یہ ہے کہ ملیشیا میں عمران خان نے اسلامی ممالک کنٹریز میں جانا تھا، جہاں عمران خان نہیں گیا، وہاں یو ٹرن کیا، یو ٹرن نہیں وعدہ کر کے مکر گیا بالکل آخری دن میں. اور ہمارے ملیشیا بھی ہم سے ناراض ہوا. ترکی جو ہمارا اتنا پیارا ملک ہے ترکی، وہ ہم سے ناراض ہوا، اور ہمارے قطر ہم سے ناراض ہوا، اور اسلامی ممالک جتنے تھے 52 کنٹریز کے، بھئی انہوں نے کوئی وفد بھی نہیں بھیجا. اتنے دباؤ میں آ گیا عمران خان صاحب کہ وفد بھی نہیں بھیجا. تو یہ مراد سعید کا آپ کو پتہ ہے کیس چل رہا ہے جعلی ڈگری کا. اس کا جعلی ڈگری کا کیس چل رہا ہے، لیکن چونکہ حکومتی معاملات ایسے ہی ہیں جیسے ان کا فارن فنڈنگ کیس چل رہا ہے، اور وہ 8-6 سال سے چل رہا ہے، اس کو کوئی فیصلہ نہیں ہونے دے رہا ہے. اسی طرح مراد سعید کا بھی چل رہا ہے کہ اس نے ایک دن میں 3 پیپر دیے ایک دن میں، اور دوسرے دن ہی ڈگری لے لی اس کی ڈیٹ کے اوپر جو لگا ہوا ہے. جو ہمارے تک جو خبر پہنچی ہے وہ میں بتا رہا ہوں آپ کو. تو یہ دوستو ہماری تازہ ترین بدنامی ہے جو عمران خان کی وجہ سے ہمارے پاسپورٹ کی بدنامی ہوئی ہے. اور اب ہمارا پاسپورٹ کی ایک تو میں نے یہ بتانا ہے کہ رینکنگ جو ہے 2 نمبر اور نیچے چلی گئی ہے عمران خان کے آنے کے بعد، 106 پہ آ گئی ہے. اور خدا نخواستہ اگر یہی حالات رہے تو آخری نمبر جو ہے نا ہمارا ہو جائے گا 109 نمبر. خاکم بدہن، یہ میں کہہ رہا ہوں آپ کو کہ میرے منہ میں خاک. تو یہ دوستو کہانی تھی جو ہماری یہ تازہ ترین مراد سعید کے حوالے سے میں نے آپ کو بتائی کہ مراد سعید جیسے لوگوں نے عمران خان کو جو ہے نا اپنے قابو میں کیا ہوا ہے. یہ 5 پیارے جو ہیں مراد سعید، فواد چودھری، فردوس عاشق اوان، فیاض الحسن چوہان اور سعید اکبر، یہ 5 پیارے جو ہیں نا عمران خان کے، یہی کشتی میں سوراخ کر رہے ہیں. اور جب کشتی میں سوراخ ہو جائے گا تو سب سے پہلے جمپ لگا کے یہ دوسری کشتی میں چلے جائیں گے عمران کو ڈبو کے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہمارے پاسپورٹ کی رینکنگ خراب ہوئی ہے اس حوالے سے میں نے آپ کے سامنے یہ ویڈیو شیئر کی ہے. اس کو شیئر کریں، لائک کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ، اینڈ سبسکرائب کریں.